अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। और अपनी वीडियो का आगाज़ मैं कुरान पाक की आयत से करूँगा, जिसका मफ़हूम है कि अल्लाह ताला और उसके फ़रिश्ते आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद व सलाम भेजते हैं। है ईमान वालो, तुम भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद व सलाम भेजा करो। स्टूडेंट, आज के लेक्चर में हम जो कॉन्स्टिट्यूशन हिस्ट्री ऑफ पाकिस्तान का केस है, बेगम नुसरत भुट्टो वर्सेस चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ एंड फेडरेशन ऑफ पाकिस्तान, इसको डिस्कस करेंगे। तो आप स्टूडेंट्स के पास अगर मेरे नोट्स अवेलेबल हैं तो आप मेरे नोट्स ओपन कर लें, अदरवाइज आपके पास जो भी मटेरियल अवेलेबल आप उसको ओपन कर लें, ताकि हम इस केस को आज पॉइंट वाइज इसमें डिस्कस कर सकें। स्टूडेंट, जैसे कि आपकी स्क्रीन पे शो हो रहा है कि मैंने येलो हाईलाइटेड किए हुए हैं, क्योंकि आप जानते हैं लॉग एड का जो टेस्ट है वो प्योरली एमसीक्यूज बेस्ड टेस्ट होता है, और उसमें आपको आपके टॉपिक से रिगार्डिंग जो है एमसीक्यूज पूछे जाते हैं। तो मैंने जो इम्पोर्टेंट पॉइंट्स हैं इसके अंदर उनको येलो हाईलाइट किया हुआ है। और इसमें अगर आप नोट्स में जो भी आपको मज़ीद लगते हैं इम्पोर्टेंट पॉइंट्स जिनके एमसीक्यूज बन सकते हैं, आप उसको भी हाईलाइट करके उनको भी मेमोराइज कर सकते हैं। तो हम अगर इस केस की बात करें तो पहले हम इसकी फैक्ट्स पे आते हैं। तो इस केस में ज़ियाउल हक साहब ने मुल्क में मार्शल लॉ जो उसको नाफिज कर दिया था, और आईन पाकिस्तान 1973 को आर्जी तौर पर मुअत्तल कर दिया था। जिसके बाद उन्होंने वज़ीर आज़म जो उस टाइम पे थे जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब, उनको और उनके अलावा कोई दूसरे वज़रा को गिरफ़्तार कर लिया, और खुद जो है चीफ मार्शल एडमिनिस्ट्रेटर का ओहदा जो है वो ज़ियाउल हक साहब ने संभाल लिया। इसके साथ साथ उन्होंने सदर जो थे उस वक़्त के, उनको काम जारी रखने की हदायत की, और जितने भी सूबे थे, पंजाब का, सिंध का, बलूचिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा, उनके जो चीफ जस्टिस थे हाई कोर्ट से, उनको गवर्नर मुकर्रर कर दिया। और मार्शल लॉ का ऑर्डर 12F 1977 के तहत जुल्फ़िकार अली भुट्टो और उसके उनके साथ 10 दूसरे पीपल्स पार्टी के जो रहनुमा थे, उनको 17 सितंबर 1977 को अरेस्ट कर लिया। तो उनका जो उन्हें अरेस्ट किया गया था जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब को, उनके इस अरेस्ट को बेगम नुसरत भुट्टो ने सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज कर दिया, जो कि आइन के आर्टिकल 144(3) के तहत जो है पिटीशन फाइल की गई थी। और उसमें जो ग्राउंड ली गई थी वो ग्राउंड थी आसमा जिलानी केस जो था, ऑलरेडी जो प्रीवियस हम डिस्कस कर चुके हैं, वो उसको बेस बनाया गया। तो इसके अंदर जो मंदरजात थे जो सुप्रीम कोर्ट के सामने रखे गए, उनके मुताबिक आसमा जिलानी केस जो था वो सुप्रीम कोर्ट ने इस चीज़ की जो फाइंडिंग दी, उन्होंने इसमें बताया कि आसमा जिलानी केस जो है वो मौजूदा हालात के तनाज़र से बिल्कुल मुख्तलिफ है, जो कि एक माकूल ग्राउंड नहीं है। और उन्होंने उसकी जो ग्राउंड थी आसमा जिलानी केस की, उसको सुप्रीम कोर्ट ने रिफ्यूज़ कर दिया। इसके साथ साथ उसमें यह भी फाइंडिंग दी कि हुक्मरान जमात जो थी पीपल्स पार्टी, उस पर इलेक्शन में धांधली के संगीन नौयत के इल्ज़ामात लगाए गए थे, और जो कानून लागू करने वाले अदारे थे वो अमन व अमान कायम रखने में मुकम्मल तौर पर नाकाम हो गए थे, जिसमें पुलिस और जो दूसरी इन्फोर्समेंट एजेंसी थी वो पब्लिक पीस जो है एट लार्ज उसको मेंटेन नहीं कर पा रही थी, जिस वजह से फ़ौज को जो मुल्क के बड़े शहरों में अमन व अमान बहाल रखने के लिए तलब किया गया था। और जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर थे, उन्होंने भी धांधली होने का इतराफ़ किया था। और अपोजिशन ने, जिस वजह से अपोजिशन ने जो सिटिंग प्राइम मिनिस्टर थे जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब, उनसे रेजिग्नेशन की डिमांड कर दी थी। सेकंड, इसमें एक जो बहुत बड़ा एक इशू रेज हुआ वो ये था कि पंजाब हुकूमत ने अपने पीपल्स पार्टी जहाँ पे रूल कर थी पंजाब में भी, उन्होंने अपने कारकुनों को बड़ी तादाद में असले के लाइसेंस जारी किए थे, और इसके साथ साथ पीपल्स पार्टी ने जो अपने ओहदेदारान थे उनको भी लाइसेंस जारी किए थे असले के, जिसकी वजह से मुल्क के अंदर अमन व अमान के जो है शदीद खतरात जन्म लेने लगे थे, और मुल्क में एक सियासी बहरान जो है वो पैदा हो गया था। इसके नतीजे में चीफ मार्शल एडमिनिस्ट्रेटर जो थे जो है ना ज़ियाउल हक साहब, उन्होंने मार्शल लॉ जो उसको नाफिज कर दिया था, और जल्द इलेक्शन के इनेकाद का ऐलान किया था। तो मौजूदा निज़ाम के वक्त जो थी वो उसको ये ज़रूरत समझा गया था कि मार्शल लॉ लगाया जाए, ताकि जो पब्लिक पीस है वो डिस्टर्ब ना हो, और एक अमन व अमान की जो सूरत हाल है उसको मेंटेन किया जा सके। जो हमारी आला अदलिया थी, उन्होंने भी जो आर्जी हुकूमती ढांचा था उसको तस्लीम कर लिया, और आईन पाकिस्तान 1973 जो है उसको बहाल रखा गया।
اعلیٰ عدلیہ اور صدر پاکستان جو ہیں وہ آئین پاکستان 1973 کے مطابق اپنی جو ڈیوٹی تھی وہ پرفارم کرتے رہے. تو اس میں جو فائنڈنگ تھیں، جو سپریم کورٹ نے فائنڈنگ دی، ان کے مطابق جو پلی لی گئی تھی بیگم نصرت بھٹو کی طرف سے، اس کو بالکل طور پہ مسترد کر دیا. اور جو گورنمنٹ کے وکیل تھے، جو حکومتی وکلا تھے، انہوں نے 200 کیس پہ انحصار کیا، اور انہوں نے اس چیز پہ کنونس کیا سپریم کورٹ آف پاکستان کو کہ یہ جو مارشل لا لگایا گیا ہے، یہ وقت کی ضرورت تھی، اور جو حالات ملک میں پیدا ہو گئے تھے ان کی وجہ سے یہ ضروری تھا کہ ملک میں مارشل لا جو ہے وہ انفورس کیا جائے. تو اس میں ہم کنکلوژن کی بات کریں تو آپ کنکلوژن میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ میں نے اس کو جو کنکلوژن ہے اس کو فردر نا اردو میں بھی الیبوریٹ کیا ہوا ہے تاکہ اسٹوڈنٹس کو ذرا اس کو سمجھنے میں مزید آسانی ہو. تو ہم اس سے بات کرتے ہیں تو مارچ 1977 کو عام انتخابات ہونے پر دو بڑی جماعتیں جس میں پیپلز پارٹی تھی اور پاکستان نیشنل الائنس تھا، جس کے اندر 9 مختلف جماعتیں شامل تھیں، انہوں نے الیکشن لڑا تھا. اور عام انتخابات جو تھے اس میں پیپلز پارٹی نے 155 اور نیشنل الائنس نے 36 سیٹ جو تھیں وہ ون کر لی تھیں. جس کے بعد پاکستان نیشنل الائنس نے جو رزلٹ تھے، الیکشن کے رزلٹ تھے، ان کو بالکل ہی مسترد کر دیا تھا، اور انہوں نے ذوالفقار علی بھٹو کے خلاف ایک مہم جو ہے وہ شروع کر دی. تو 5 جولائی 1977 کو آرمی چیف جو تھے اس وقت کے جنرل ضیاء اللہ کو انہوں نے مارشل لا نافذ کر دیا، اور جو قومی اور صوبائی اسمبلیاں تھیں ان کو تحلیل کر دیا، اور عارضی طور پہ پاکستان کا جو آئین تھا اس کو معطل کر دیا. 17 ستمبر 1977 کو مارشل لا آرڈر نمبر 21 کے تحت ذوالفقار علی بھٹو اور پیپلز پارٹی کے دیگر 10 جو ارکان تھے ان کو گرفتار کر لیا. اور جس کے بعد جو نصرت بھٹو تھے انہوں نے سپریم کورٹ میں غیر جو قانونی نظر بندی ہے اس کے خلاف ریٹ پٹیشن دائر کر دی. تو جناب یحییٰ بختیار نے سپریم کورٹ میں نصرت بھٹو کیس کی درخواست کرتے ہوئے عثمان جیلانی کیس میں انحصار کیا، اور دلائل میں کہا کہ چیف آف آرمی صاحب کا مارشل لا جو ہے اس کو نافذ کرنے کا اختیار نہیں ہے. اور جو گورنمنٹ کے جو وکلا تھے انہوں نے 200 کیس پہ انحصار کیا، اور سپریم کورٹ کا جو فیصلہ تھا کالسن تھیوری کی بنیاد پر اس کو گراؤنڈ بنا کے اس چیز کو پلیڈ کیا کہ یہ اس ٹائم ملک میں جو حالات پیدا ہو گئے ہیں اس میں ضرورت جس کو ہم بات کریں ڈاکٹرین آف نیسیسٹی، اس کی ضرورت تھی، اور مارشل لا جو لگانا وہ بہت ضروری تھا، اور یہ بالکل درست اقدام ہے جو چیف آف آرمی اسٹاف نے اٹھایا. لہذا اس کے تحت سپریم کورٹ نے جو تھا نصرت بھٹو کی جو اپلیکیشن تھی اس کو رد کر دیا، اور اس کو جو مارشل لا تھا اس کو ویلیڈیٹ کر دیا. تو یہ ایک بڑا امپورٹنٹ کیس تھا کانسٹیٹیوشن ہسٹری آف پاکستان میں، اور اس نے ایک بڑا لانگ لاسٹنگ جو ہے وہ امپیکٹ ڈالا پاکستان کی فیوچر کے اوپر بھی اور اس کی سیاست کے اوپر بھی. تو اس طریقے سے جو ہے جو مارشل ایڈمنسٹریٹر تھے ذوالفقار علی بھٹو صاحب، انہوں نے رول کیا تقریباً 12 سال. تو امید کرتا ہوں کہ اسٹوڈنٹ یہ لیکچر جو ہے وہ آپ کے لیے ہیلپ فل ثابت ہوگا، اور اگر آپ کو کسی بھی قسم کی کوئی کوئری ہو تو آپ میرے کانٹیکٹ نمبر نیچے مینشن آپ مجھے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. اور اگر کسی اسٹوڈنٹس کو نوٹس چاہیے ہوں تو یہ نوٹس جو ہیں یہ ہارڈ کاپی میں اویلیبل ہیں، وہ نوٹس بھی آپ میرے کانٹیکٹ نمبر نیچے مینشن آپ مجھ سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں، تو یہ میں آپ کو پرووائڈ کر سکتا ہوں. تھینک یو ویری مچ. اللہ حافظ.